एक बात जरूर याद रखिएगा, नीलाम कर देता है कि बैंकों से अपना पैसा निकलवा। बैंक भी डिफॉल्ट हो रहा है, पाकिस्तान के पास पैसा नहीं है, वो कानूनी कार्रवाई करता है, पैसा भी जाया हो जाएगा। बैंकों में पड़ा हुआ है, उनका क्या बने। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं राव मुदस्सिर। आजकल चूंकि मीडिया का दौर है, जहां देखते हैं कोई भी टीवी चैनल खोलते हैं, कोई न्यूज चैनल खोलते हैं, यूट्यूब कोई खोलते हैं, कोई भी चैनल देखें तो हर तरफ एक ही आवाज सुनने को मिल रही है कि क्या पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफॉल्ट हो रहा है या होने वाला है। मुख्तलिफ किस्म की खबरें सुनने को मिलती हैं। हालात पाकिस्तान के आपके सामने हैं, बहुत खराब है। मगर जब ये खबरें ऐसी आती हैं तो आम आदमी उसके होश उड़ जाते हैं, वो आगे ही परेशान है और मजीद परेशानी का सामना करना पड़ता है। मुख्तलिफ किस्म के सवालात आते हैं हमें, आज हम उनका जवाब आपको देंगे बहुत ही आसान अल्फाज में, इसलिए ताकि आपको समझ आ जाए। जिसमें से एक सवाल तो ये है कि क्या पाकिस्तान डिफॉल्ट हो रहा है, और दूसरा सवाल जो बहुत ही अहम है, जो बहुत से ओवरसीज पाकिस्तानी भी पूछते हैं और पाकिस्तान के लोग भी पूछते हैं कि खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान डिफॉल्ट होता है तो जिन लोगों का पैसा बैंकों में पड़ा हुआ है उनका क्या बनेगा, क्या वो पैसा भी जाया हो जाएगा। तो आज आपको इस व्लॉग में उन दोनों सवालों के जवाब बताते हैं बहुत ही आसान अल्फाज में कि आपको समझ आ जाए और समझने में आसानी हो। तो पहली बात आपको ये बताते हैं कि डिफॉल्ट होता क्या है, कैसे होता है। देखें, इसकी एक बड़ी आम और सादी सी मिसाल आपको देते हैं, वो ये कि अगर एक आदमी किसी बैंक से कर्जा लेता है तो बैंक को वो कर्जा जो है वो बैंक को वापस अदा करने के लिए उसकी इंस्टॉलमेंट्स दी जाती हैं, वो किस्तों की सूरत में उसे वापस किया जाता है। और जैसे उस कर्जे को जो टोटल रकम है उसको किस्तों की सूरत में वापस जो बैंक को करना होता है, जिसने कर्जा लिया होता है वो एक किस्त देता है, फिर दूसरी किस्त देता है, फिर अगले महीने तीसरी किस्त देता है, फिर चौथे महीने चौथी किस्त देता है। जैसे जैसे वो किस्तें अदा करता रहता है तो उसकी जो रियल रकम होती है वो कर्जा आहिस्ता आहिस्ता उसका उतरता जाता है, मगर उसमें कुछ हिस्सा उसके रियल अमाउंट में से उतरता है और कुछ हिस्सा सूद की मद में वापस चला जाता है। इस तरह वो आहिस्ता आहिस्ता किस्तों की सूरत में अपना लिया हुआ कर्जा बैंक को वापस करता है। और अगर खुदा न खास्ता 5, 6 या 7 किस्तों के बाद 8वीं किस्त उससे अदा नहीं की जाती, उसको कोई मसला बनता है या वो किसी भी वजह से किस्त अदा नहीं कर पाता, तो बैंक उससे राब्ता करता है और उसे कहता है कि आपकी किस्त नहीं आई। तो वो बंदा अपना कोई उज़र बयान करता है या वो ये बता देता है कि मुझे कोई मसला था, फाइनेंशियली कोई इशू था, फलां वजह थी, या कोई भी वजह बयान करता है और बताता है कि मैं इस वजह से किस्त अदा नहीं कर पाया। फिर बैंक क्या करता है, फिर बैंक के साथ उस बंदे की बात होती है, तो उसके बाद बैंक उसे मौका देता है, मोहलत देता है कि आप अगले महीने किस्त अदा करने। जब वो अगले महीने किस्त अदा करता है तो वो जो पेंडिंग किस्त होती है वो भी अदा करनी पड़ती है और अगले माह की भी अदा करनी होती है। जब वो दोनों किस्तें भी अदा कर देता है, फिर 9वीं 10वीं और किस्तें आगे जितनी भी होती हैं वो कंटिन्यू हो जाती हैं। और अगर वो बंदा वो किस्त अदा नहीं कर पाता तो बैंक जो है वो उसे मजीद 1, 1.5 माह या 2 माह की मोहलत देता है। और अगर फिर भी वो बंदा किस्त अदा नहीं कर पाता तो बैंक कानूनी कार्रवाई करने का मजाज होता है और वो कानूनी कार्रवाई करता है। उसके नतीजे में जो बंदा उनका मकरूज होता है उसके नाम पर जितने एसेट्स होते हैं, उसका घर होता है या उसका कारोबार या गाड़ी, कुछ भी उसके जो नाम होता है उससे वो नीलाम कर देता है और अपने पैसे वसूल करता है। कुछ इस किस्म का सिनेरियो होता है। इसी तरह जैसे पाकिस्तान ने IMF से कर्जा जाद लिए हुए हैं और उसको अदा करने के लिए अगर पाकिस्तान के पास पैसा नहीं है और वो उसको
ادا نہیں کرتا تو دوسرے جو دوست ممالک ہیں وہ بھی اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کی مدد نہیں کرتے اور پاکستان قسط ادا نہیں کر پاتا تو یہ ڈیفالٹ کی طرف جاتا ہے۔ تو کچھ اس قسم کی صورتحال ہوتی ہے، مگر ہمیں بڑا یقین ہے اللہ رب العزت پر کہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوگا اور نہ ہونے والا ہے۔ جو بھی یہ سوچتے ہیں انشاءاللہ تعالی ان کو منہ کی کھانی پڑے گی اور پاکستان سرخرو ہوگا، پاکستانی قوم سرخرو ہوگی۔ اب ایک جو بہت ہی اہم سوال ہے کہ کیا اگر خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ ہوتا ہے تو جن لوگوں کا پیسہ بینکوں میں پڑا ہوا ہے ان کے پیسے کا کیا بنے گا؟ اگر اللہ نہ کرے پاکستان ڈیفالٹ ہوتا ہے تو ملک کے ڈیفالٹ ہونے میں اور بینک کے ڈیفالٹ ہونے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ بینکوں کا ڈیفالٹ ہونا ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے اور ملک کا ڈیفالٹ ہونا ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے۔ یہ دونوں ایک مختلف چیزیں ہیں۔ اب اگر کوئی ملک ڈیفالٹ ہوتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ بینک بھی ڈیفالٹ ہو رہا ہے، اور جن لوگوں کا روپیہ پیسہ کوئی رقم بینک میں موجود ہے وہ ویسی کی ویسی ہی رہے گی، اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ البتہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ملک ڈیفالٹ ہوتا ہے تو بینک پر اثر اتنا ضرور پڑے گا کہ عوام جو ہے بینکوں کی طرف رخ کریں گے، وہ گھبرا جائیں گے، ڈر جائیں گے اور وہ کوشش کریں گے کہ بینکوں سے اپنا پیسہ نکلوا لیں۔ اور جب ایسے نفسا نفسی کا عالم ہوگا تو بینکوں پر پریشر ہوگا۔ ایک بات ضرور یاد رکھیے گا کہ بینک جو ہمارا پیسہ بینکس میں جمع ہوتا ہے، جو سیونگ اکاؤنٹ ہوتے ہیں، وہ سارے کا سارا پیسہ بینک میں موجود نہیں ہوتا، کیونکہ بینک جو ہوتے ہیں وہ پیسے کا کاروبار کرتے ہیں اور بینک اس پیسے کا کاروبار کرنے کے بعد ہی ہمیں رقم واپس دیتے ہیں۔ اگر ملک میں کچھ نفسا نفسی کا عالم ہو اور ہر بندہ بینک کی طرف دوڑے اور بینکوں پر پریشر آ جائے گا اگر، تو بینک آپ کو سارا پیسہ ایک وقت میں نہیں دے سکیں گے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کا 50 لاکھ روپیہ بینک میں ہے اور آپ ایک دن جاتے ہیں، خدا نہ خواستہ ملک ڈیفالٹ ہوتا ہے اور آپ بینک جا کر اپنا 50 لاکھ ڈیمانڈ کرتے ہیں اور دوسرا بندہ اس کا 1 کروڑ ہے وہ ڈیمانڈ کرتا ہے، تیسرا بندہ 70 لاکھ ڈیمانڈ کرتا ہے، اس طرح وہ سارا پیسہ چونکہ بینک میں موجود نہیں ہوتا تو وہ آپ کو ایک دم سے وہ سارا پیسہ نہیں دے پائیں گے۔ ہاں یہ ضرور ہوگا کہ وہ آپ کو ٹرم بائی ٹرم تھوڑا تھوڑا کر کے یا آپ کو بتا دیں گے کہ آپ اس طریقے سے اپنا پیسہ آہستہ آہستہ واپس لے لیجئے گا، لہٰذا آپ کو وہ پیسہ واپس تو ضرور مل جائے گا مگر ایک دم سے نہیں ملے گا۔ اتنا سا فرق ضرور پڑے گا کیونکہ بینک ڈیفالٹ نہیں ہو رہا، یہاں پر ملک ڈیفالٹ ہونے کی بات ہو رہی ہے۔ اس لیے جن لوگوں کا پیسہ بینکوں پر موجود ہے ان کو پریشان ہونے کی اور گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اپنی ضرورت کے مطابق جیسے وہ چیزیں پہلے استعمال کرتے تھے کہ وہ اسی طریقے سے کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ نفسا نفسی سے بچیں اور ایک دوسرے کا خیال کریں۔ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت پاکستان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور پاکستان جو ہے وہ دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے۔ اس مشکل وقت سے اللہ رب العزت ہمیں نکالیں اور ہماری نسلوں کو ایک بہتر اور بہترین پاکستان ملے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔